अस्सलाम वालेकुम। एशिया 41 न्यूज़ के साथ मैं हूं आपकी मेज़बान अमना अब्बास। खबर शामिल करते हैं जाफराबाद से। डेरा लैयार के करीब कैदी शाह के मुकाम पर सैलाब मुतासरीन का इमदादी सामान रेशन टेंट न मिलने के खिलाफ जिला इंतजामिया के खिलाफ हजारों सैलाब मुतासरीन का कैदी शाह पुल ओस्ता मोहम्मद और डेरा लैयार रोड के मुकाम पर शराह पर रुकावटें रखकर एहतजाजी मुजाहरा किया। जिला इंतजामिया के खिलाफ शदीद नारेबाजी की गई। रोड बंद होने की वजह से ट्रैफिक मुकम्मल बंद हो गई, जबकि मुसाफिर शदीद परेशानी में मुब्तला हो गए। इस मौका पर मुजाहिरीन से खिताब करते हुए मीर फन्नल खान खोसा, पसंद खान खोसा, मोहम्मद अली खोसा, खान मोहम्मद खोसा और दीगर ने खिताब करते हुए कहा, सैलाब और बारिशों को गुजरे एक माह से जायद का वक्त हो गया, मगर जिला इंतजामिया जाफराबाद की जानिब से कैदी शाह के सैलाब मुतासरीन को ना राशन फराहम किया गया और ना ही टेंट दिए गए कि वो सर छुपा सके। सैलाब मुतासरीन बेयारो मददगार आसमान के नीचे गर्मी हबस में अपने कमसिन बच्चों के साथ भूख प्यास से मर रहे हैं। इस मुश्किल घड़ी में जिला इंतजामिया ने कैदी शाह के सैलाब मुतासरीन को मुकम्मल तौर पर नजरअंदाज कर दिया, जो कि एक अफसोसनाक अमल है। मुतासरीन इंतहाई मुश्किलात का शिकार हैं। इसके साथ साथ एक और खबर शामिल करते हैं डेरा मुराद जमाली से। डिप्टी कमिश्नर नसीराबाद आयशा ज़ाहरी ने गुज़िश्ता रोज रात गए ट्रामा सेंटर का अचानक दौरा किया। मरीजों से तिबी सहूलियात के मुतालिक आगाही हासिल की। डिप्टी कमिश्नर ने शोबा हादसात, एक्सरे रूम, लेबॉर्ट्री, चिल्ड्रन नर्सरी यूनिट, MSF के यूनिट, लेबर रूम का जायजा लिया। OPD रजिस्टर और ड्यूटी शेड्यूल बोर्ड चेक किया। इस मौका पर MS डॉक्टर एयास हुसैन जमाली, डॉक्टर सईद अहमद शाहानी, डॉक्टर अब्दुल जब्बार इमरानी, तहसीलदारान मुजीबुर रहमान, हमायूं खान, सनाउल्ला, पैरामेडिकल स्टाफ मोहम्मद यासीन डोमकी समेत दीगर ऑफिसरान मौजूद थे। MS डॉक्टर एयाज जमाली ने तमाम यूनिट, डॉक्टर, पैरामेडिकल की मौजूदगी और आवाम को तिबी सहूलियात की फराहमी के हवाले से आगाही फराहम की। डिप्टी कमिश्नर नसीराबाद आयशा ज़ाहरी ने अहकामात दिए कि डॉक्टर्स की मौजूदगी को हर सूरत यकीनी बनाया जाए और सफाई सुथराई का खास ख्याल रखा जाए। इस वक्त सैलाब की वजह से मुख्तलिफ वबाई अमराज के केसेस से DHO हस्पताल में मजीद बोझ पड़ा है, इसलिए डॉक्टर और पैरामेडिकल स्टाफ अपनी हाजिरी को हर सूरत यकीनी बनाएं और दूर दराज इलाकों से आने वाले लोगों को बेहतरीन सहूलियात की फराहमी में अपना किरदार अदा करें। उन्होंने कहा, हम सबको इस मुश्किल हालात का मिलकर सामना करना होगा ताकि इलाज मुआवजे के लिए आने वाले लोग डॉक्टर और पैरामेडिकल स्टाफ की खिदमत से इस्तिफादा हासिल कर सकें। बाद अज़ान डिप्टी कमिश्नर नसीराबाद आयशा ज़ाहरी ने रात गए टेंट सिटी का भी जायजा लिया। इस मौका पर टेंट सिटी के फोकल पर्सन मंजूर अहमद शराजी ने तमाम तर सूरत हाल के मुतालिक इन्हें आगाही फराहम की। डिप्टी कमिश्नर ने कहा, सैलाब ज़दा इलाकों से पानी निकलने के बाद लोग अपने घरों की जानिब वापस लौट रहे हैं ताकि एक नई जिंदगी का आगाज किया जा सके, जो कि एक खुशाइंद इकदाम है। जिला इंतजामिया, हुकूमत और NGOs की मदद से सैलाब मुतासरीन की दहलीज पर खिदमत का सिलसिला जारी रखेगी। इसके साथ साथ एक और खबर शामिल करते हैं डेरा मुराद जमाली से। नसीराबाद के इलाके बेदार बैरून के गोट यार मोहम्मद हाड़ा बलोच, गोट शाह मोहम्मद, गोट साहिब खान और गोट खान मोहम्मद में हालिया सैलाबी रेलों ने तबाही मचा दी। सैकड़ों मकानात, तैयार फसलें, माल मवेशी और दीगर कीमती सामान सैलाब की नजर हो गए। सैलाब से मुतासरा अफराद खुले आसमान तले बेयारो मददगार जिंदगी गुजारने पर मजबूर हैं। 2 माह का अरसा गुजरने के बावजूद मज़कूरा गोठों में मुतासरीन की रिलीफ और बहाली के हवाले से किसी ने भी मदद नहीं की। सैकड़ों मुतासरीन ने एहतजाज करते हुए मीडिया के नुमाइंदों को बताया कि बेदार बैरून में आने वाले सैलाबी रेलों ने हमारे गोठ को मिलियामेट कर दिया, जिसके बायस सैकड़ों घर सफाई हस्ती से मिट गए और कई किलोमीटर रोड तबाह हो गए। सैलाब की तबाहकारियों से हमारी जिंदगी की जमा पूंजी, फसलात, माल मवेशी, घर और घरेलू सामान सैलाब की नजर हो गए हैं और हम 2 माह से खुले आसमान तले बेयार मददगार बैठे हुए हैं। उन्होंने सैलाबी गंदे और बदबूदार पानी की वजह से मलेरिया और टाइफाइड जेल की बीमारियां फूट पड़ी हैं और यही पानी हम पीने पर मजबूर हैं। उन्होंने कहा, जिले इंतजामिया की जानिब से ताहाल कोई दाद रसी नहीं की गई, यहाँ तक कि सर्वे का अमल भी शुरू नहीं हुआ और ना ही हमें टेंट, राशन और पीने का साफ पानी फराहम किया गया। हम भूख अफलास की जिंदगी गुजारने पर मजबूर हैं
انہوں نے کہا سردی کی آمد ہے، ہمیں ٹینٹس کی اشد ضرورت ہے۔ ضلع انتظامیہ فلاحی اداروں سمیت دیگر ادارے ضلع بھر کے دیگر علاقوں میں ریلیف بحالی کا کام کر رہے ہیں، لیکن ہمیں نظر انداز کیا جا رہا ہے، جو کہ ہمارے ساتھ سراسر زیادتی ناانصافی ہے۔ انہوں نے کہا صوبائی وزراء میر سکندر خان عمرانی، حاجی محمد خان لہڑی، کمشنر نصیر آباد ڈویژن FCK کے کرنل، ڈپٹی کمشنر نصیر آباد سمیت دیگر فلاحی اداروں سے مطالبہ کیا کہ گوٹ یار محمد ہاڑا بلوچ، گوٹ شاہ محمد، گوٹ صاحب خان اور گوٹ خان محمد میں فوری طور پر سیلاب سے متاثرہ افراد کو ٹینٹ راشن، پینے کے صاف پانی کی فراہمی سمیت میڈیکل کیمپ کے انعقاد کر کے سروے کا عمل شروع کیا جا سکے، تاکہ ہمارے مشکلات میں کمی واقع ہو سکے اور ہماری داد رسی ہو سکے۔ اس کے ساتھ ساتھ ایک اور خبر شامل کرتے ہیں دریا خان سے۔ ہمارے بیورو چیف محمد اصغر بھٹوال کے مطابق ملک محمد اشرف امان SHO تھانہ سٹی دریا خان نے بابا اللہ نواز خان ASI مخبر کی اطلاع پر چھاپہ مار کر محمد شہباز نامی شخص سے ناجائز اسلحہ برآمد کر لیا۔ محمد اصغر بھٹوال کی رپورٹ کے مطابق محمد شہباز ولد غلام غازی، قوم سید، سکنا محلہ موہانہ والا دریا خان سے ناجائز اسلحہ 30 بور برآمد کر کے ملزم کے خلاف مقدمہ نمبر 197/22 بجرم 20/65A ایکٹ کے تحت درج کر کے حوالات میں بند کر دیا۔ اس کے ساتھ ساتھ ایک اور خبر شامل کرتے ہیں بکر سے۔ ہمارے بیورو چیف محمد اصغر بھٹوال کے مطابق بسلسلہ ہفتہ شان رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پنجاب لیول پر ہونے والے مقابلہ جات آج ایلیمنٹری اسکول خورشید شاہ روڈ بکر میں ضلع لیول پر منعقد ہونے والے مقابلہ جات میں ایک مرتبہ پھر کری اسکول کے طالب علموں محمد وسیم نے حسن قرات میں 3rd پوزیشن اور اردو تقریر میں محمد رحمان نے 3rd پوزیشن اپنے نام کی اور ہمیشہ کی طرح اپنے ادارے معزز اساتذہ اکرام اور اپنے علاقے کا نام روشن کیا۔ ہیڈ ماسٹر سہیب سمد، انچارج ہیڈ ماسٹر اصغر حسین، ماسٹر غلام محمد چھینا، ماسٹر عبدالمجید چیمہ، حافظ محمد حسنین، ماسٹر انصر اقبال کیس اور اسپیشلی انچارج بزم ادب ماسٹر محمد عمران چھینا کو ڈھیر ڈھیر مبارکباد۔ ڈپٹی DEO تحصیل منکیرا حاجی اختر حسین، AEO رضوان رضا، مرکزی ہیڈ کوارٹر منکیرا خصوصی مبارکباد کے حقدار ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ ایک اور خبر شامل کرتے ہیں بکر سے۔ ہمارے ڈپٹی بیورو چیف رانا محمد قاسم کے مطابق گزشتہ روز کار حادثے میں زخمی ہونے والا نوجوان DHQ ہسپتال بکر میں زخمیوں کے تاب نہ لاتے ہوئے دم توڑ گیا۔ کار حادثہ چینا اڈا کے قریب پیش آیا۔ مرحوم وقار علی شاہ محکمہ ہیلتھ بکر کا ملازم تھا۔ وقار علی شاہ RHC ڈھانڈلا سے ڈیوٹی کر کے گھر واپس آ رہا تھا کہ حادثے کا شکار ہو گیا۔ مرحوم کی نماز جنازہ آج شام 5 بجے بکر جنازہ گاہ ٹبہ محبت شاخ میں ادا کی جائے گی۔ اس کے ساتھ ساتھ ایک اور خبر شامل کرتے ہیں لیا سے۔ ہمارے ڈپٹی بیورو چیف رانا محمد قاسم کے مطابق 82 موڑ کروڑ روڈ کے قریب تیز رفتار بس کی موٹر سائیکل کو ٹکر، ریسکیو 1122 کنٹرول پر اطلاع موصول ہوتے ہی ریسکیو ایمبولینس روانہ کر دی گئی۔ تصادم کے نتیجے میں خاتون سمیت 3 افراد جام بحق ہونے والوں کا تعلق بکر سے ہے، جو کروڑ سے بکر جا رہے تھے۔ ریسکیو 1122 کی امدادی ٹیم ابتدائی کارروائی میں مصروف۔ موٹر سائیکل پر 4 افراد سوار تھے، ماں سمیت 2 بچے جام بحق جن کا تعلق بکر سے ہے۔ جام بحق ہونے والوں میں طاہرہ بی بی، زوجہ گلشیر عمر 38 سال، سیرت فاطمہ دختر گلشیر عمر 4 سال، سردار زینب دختر گلشیر عمر 5 سال، ریحان ولد گلشیر عمر 12 سال بیٹا جو کہ موٹر سائیکل چلا رہا تھا اور موت ذاتی طور پر بچ گیا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی کافی ہے۔ ملتے ہیں اگلے بلیٹن میں، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ اللہ حافظ۔